अस्सलाम वालेकुम प्यारे सीखने वालों। आज हम इस्लामी मसवात का दूसरा बंद पढ़ेंगे, जो कि ख्वाजा अल्ताफ ने हाली की नज़म है, मुसद्दर से हाली से लिया गया है। पहले आपको बता चुके हैं, तारफ भी हो चुका है। तो अगला जो दूसरा बंद है उसको देखें कि न मजलूम की आहुजारी से डरना, न मखलूक के हाल पे रहम करना, हवा हवस में खुद से गुजरना, ताइश में जीना, नुमाइश पे मरना, सदा ख्वाब गफलत में बेहोश रहना, तमन्ना नज़ा तक खुद फरामोश रहना। तो इस नज़म के अंदर मौलाना अल्ताफ हाली ने तबाहाल कौम के जुमरा हैं, जो कौम पिस चुकी होती है, जो गरीब हो चुकी है, उसके जो अमीर लोग हैं उनकी जो सूरत हाल है उसको बयान किया है कि वो जो अमीर लोग हैं कि वो ना तो मजलूम की आहुजारी से डरते हैं। आहुजारी का मतलब होता है रोना पीटना, रोना धोना। उसकी आहुजारी से भी नहीं डरते। ना मखलूक कुल हाल, यानी कि तबाह हाल, मुसीबत के मारे हुए लोग, मोहताज लोग, गरीब लोग, उस पर रहम भी नहीं करते। हवस, ख्वाहिशात नफसानी, लालच, उसमें जीते हैं। और खुद ही से गुजरना, आपे से बाहर होना, यानी कि जब उनके अंदर लालच आ जाता है, नफसाती ख्वाहिश नफसानी, उस पे ख्वाहिशात का जब उन पे गलबा होता है तो वो अपने आप से भी गुजर जाते हैं। ताश में जीना, ताश का मतलब होता है ऐशो इशरत, यानी कि अच्छे तरीके से जीना, अच्छा पहनना, गरीब का ख्याल न करना, नुमाइश पे मरना, जहरदारी पे, दिखावे के लिए। लोगों को दिखाने की जरूरत होती है कि लोग देख के वाह वाह करें, और सदा ख्वाब गफलत में बेहोश रहना। ख्वाब गफलत की नींद, यानी कि होश में ना आना, बेहोश रहना, उसमें डूबे हुए रहना, यानी कि देख रहना कि मौजूदा हालात में क्या हो रहा है या आने वाले दौर में हमारे साथ क्या होने जा रहा है, उसमें ना रहना। आदम नज़ात खुद फरमोश रहना, और आखिरी वक़्त तक अपने आप को भुलाए रखना, भूल जाना, ये सोच के कि दुनिया 4 दिन का मेला है, इसमें जो करना है वो कर लो, तो हमें कौन से यहाँ पे रहना है। तो ये वो उन लोगों का हाल है जो अमीर लोग होते हैं, लेकिन वो गरीबों पर वो रहम नहीं करते, छोटों पर वो रहम नहीं करते, गरीबों पर रहम नहीं करते। जिनके पिसा हुए जो तबका होता है, जो तबाह हाल तबका होता है, उस पर भी वो रहम नहीं करते, और अपनी जो ख्वाहिशात हैं उसी पे ही वो जीते मरते हैं। और जब उन पे ख्वाहिशात का गलबा होता है, वो अपने आप को भूल जाते हैं, अपने स्टेटस को भूल जाते हैं, अपनी ज़िंदगी को भूल जाते हैं कि हमने करना क्या है। और तैश में जीना, तैश नुमाइश इशरत में, कि ये नहीं देखते कि आम लोग कैसे हैं, गरीब लोग कैसे हैं, जो जिनके पास खाने को कुछ नहीं है वो कैसे रह रहे हैं। और नुमाइश पे मरना, कि एक इंसान ने अच्छे कपड़े या अच्छी गाड़ी तो उसके देखा देखी अपने पास चाहे कुछ ना रहे, लेकिन दिखाना है कि हमारे पास इतने कुछ है, उस दिखावे के लिए अपने आप को पेश करना। तो इनके मुताबिक अल्लाह ताला के जो कुरान है सूरत तकासुर में, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन लतरवन्नल जहीम सुम्मा ला तरवन्नहा ऐनुल यकीन। इसमें अल्लाह ताला वो लोगों को फरमा रहे हैं कि लोगों, तुमको माल की बहुत सारी तलब ने गाफिल कर दिया
यहाँ तक कि तुम कब्रों में जा देखेंगे, देखो तुम्हें अनकरीब मालूम हो जाएगा। अगर तुम इल्म यकीन रखते हो तो गफलत न करते तो हम जरूर दोज़ख देखोगे, फिर उसको ऐसा देखोगे कि यकीन आ जाएगा। उस रोज तुमसे शुक्र नेमत के बारे में पूछा जाएगा। तो इन लोगों के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमा दिया है कि जो लोग सिर्फ दुनियावी कामयाबी के पीछे आखिरत की कामयाबी भूल जाते हैं, दुनिया के पीछे लगे रहते हैं, दुनिया के पीछे लगे हुए अपनी गैरत को, अपने खुदी को भी ताव पे लगा देते हैं, सब कुछ भूल जाते हैं। सिर्फ इनका जो तमा होती है, जो इनकी हिरस होती है, वो सिर्फ मालूम मता होता है, वो सिर्फ मालूम मता होता है। और उस दिखावे के लिए वो सारा कुछ कर जाते हैं, अपने नशे में खो जाते हैं। उनको नहीं पता चलता है कि जिंदगी कैसे गुजरी, कल हमने कहाँ तक जाना है। और हमेशा अपनी जिंदगी खौफ व गफलत में गुजार देते हैं। उनको पता नहीं होता है कि हमने करना क्या है, आगे क्या बढ़ना है। और दमे नजा मरते दम तक खुद फरमाइश करना, अपने आप को भुला रखना, यानी कि ये सोच के कि ये जहाँ गए, वो जैसे पंजाबी में एक मिसाल देते हैं कि ये जहाँ मीठा तो ये जहाँ मीठा अगला कह मीठा, यानी कि ये एक स्विगी पंजाबी की मिसाल बनी हुई कि ये जो जहान है, ये चंद दिन की जिंदगी है, उसमें जो करना है कर लो, आगे जो होगा जो वो देखा जाएगा। अल्लाह ताला के कुरान में हर चीज़ वाज़ेह हो चुकी है कि जहाँ पे जो इंसान जो कुछ बोएगा वो आगे जाके काटेगा, लेकिन उसके बावजूद इंसान गफलत में खोया हुआ है, अपने आप को भूला हुआ है, और ये नहीं सोचता है कि उसने आगे जाके क्या करना है। तो इनके बारे में ये जो लोग, इनका जो खाना पीना है वो भी जानवरों की तरह होता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरत अराफ के अंदर फरमाया है कि उलाइका कल अनाम बल हुवा अज़ल उलाइका हुमुल गाफिलून, कि ये जो लोग हैं ये चौपायों की तरह हैं, जानवरों की तरह। उलाइका कल अनाम, कि ये जानवरों की तरह हैं, बल हम अज़ल, बल्कि इससे भी ज्यादा गुमराह हैं, बेराह हैं, डूबे हुए गफलत में हैं। उलाइका हुमुल गाफिलून, यही लोग गाफिल हैं, अपने आप को यानी कि वो भुलाए हुए हैं, अपने आप को उन्होंने भुलाया हुआ है कि हमने क्या करना है, कैसे जीना है, कैसे रहना है। सिर्फ उन्होंने दौलत को ही सब कुछ जान लिया है, यार पैसा, दुनिया की जिंदगी, दुनिया में जो है ऐशो आराम है, उसी को इन्होंने सब कुछ समझ लिया है कि यही हमारे लिए सब कुछ है। हालांकि ऐसा नहीं है। और मखलूक पर जो तबाह लोग हैं उन पर भी वो रहम नहीं करते हैं। हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जो छोटों पे रहम नहीं करता है या बड़ों का एहतराम नहीं करता, वो हम में से नहीं। तो वो इस चीज़ से गाफिल है, क्योंकि उनके मता, उनके सारा कुछ, सारी उनकी ख्वाहिशात जितनी भी है वो दौलत के पीछे है, कि हमने दौलत इकट्ठी करनी है, माला मता इकट्ठा करना है। वो नहीं, ये नहीं पता कि वो दौलत कहाँ से आनी है, लेकिन अपने आप दिखावे के लिए हलाल और हराम की पहचान खो देते हैं। वो सारी जिंदगी जो है वो बेखबरी में बसर कर देते हैं, और आखिरकार वो मौत के मुंह में चले जाते हैं, सिर्फ दिखावे के लिए कि हमने ये करना है। अगर ऐसा ना किया तो दुनिया क्या कहेगी, लोग क्या कहेंगे। आखिर में दुनिया यही कहती है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो ये वो लोग हैं जो तबाह हाल तबके में, पिसे हुए तबके में रहते हैं, लेकिन अपने आप को वो नमैश अमीर बना के पेश करना चाहते हैं। ये उन लोगों का तज़किरा हो रहा है। अब बच्चों अगले बन पे आए तो वो जो अगला बन है उसमें अल्ताफ सनाली लिखते हैं कि परेशान अगर कहत से एक जहाँ है तो बेफिक्र है क्योंकि घर में समा है। अगर बाग उम्मत में फसले खसा है तो खुश है कि अपना गुले चमने गुले फिशा है। बनी नो इंसान का हक उन पे ये क्या है
کہ وہ ایک نوح بشر سے جدا ہے۔ اس پہ شاعر بیان کر رہا ہے اسی تباہ حال قوم کے جو عمرہ ہیں، جو بڑے لوگ ہیں، امیر اپنے آپ کو جو امیر لوگ بلاتے ہیں، کہ عوام کے جو فاقے ہوتے ہیں ان میں کہ سالی آ جائے، خشک سالی آ جائے، یعنی کہ خشک سالی آ جائے، خوراک کی کمی ہو جائے، یا جہاں ہمیں قحط پڑ جائے، قحط یعنی کہ جب اناج کی کمی ہوتی ہے ہر طرف، تو یہ جو لوگ ہوتے ہیں یہ بے فکر ہو جاتے ہیں، کہ کیونکہ ان کے گھر میں سامان ہے، یہاں پر شاید شہری ضرورت کے تحت سامان کو سما باندھا ہے، لیکن سما کا مطلب آسمان ہوتا ہے، لیکن یہاں پر سامان لیا ہے اس کا مطلب۔ تو وہ بے فکر ہوتے کہ ان کے گھر میں اناج ہے، ان کے گھر میں ضرورت کی تمام چیزیں موجود ہیں، وہ بے فکری کی زندگی گزارے، ان کو باقی جہان سے کیا غرض، ان کا اپنا نظام چل رہا ہے، ان کو کسی سے کیا غرض، یعنی کہ وہ دوسروں کی طرف نہیں دیکھتے، ان کی زندگی پر وہ غور و فکر نہیں کرتے، بلکہ وہ اپنے حال میں مست رہتے ہیں، اپنی ذات میں مست رہتے ہیں۔ کسی کا اگر کوئی گھر جل جائے تو تب بھی ان کو کوئی فکر نہیں، ان کو کوئی فکر نہیں، وہ یہی سوچتے ہیں ہوائی ایسی چلی ہے، ہر ایک سوچتا ہے، ہوائی ایسی چلی ہے، ہر ایک سوچتا ہے، تمام شہر جلیں ایک میرا گھر نہ جلے، یعنی کہ اگر سارا شہر بھی جل جائے تو کیا، لیکن میرا گھر نہ جلے۔ یہ ایک حوالے کا شعر تھا، اگر آپ اس کو نوٹ بھی کر سکتے کہ ہوائی ایسی چلی کہ ہر ایک سوچتا ہے، تمام شہر جلے ایک میرا گھر نہ جلے، یعنی کہ ہر بندے کو افراتفری کے دور میں ہر بندے کو اپنی پڑی ہے کہ میرے گھر میں کچھ ہے یا نہیں ہے، کسی کا گھر چل رہا ہے، کوئی بھوکا سو رہا ہے تو اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں۔ اگلے مصر میں دیکھیں گے، اگر باغ امت میں فصل خزاں ہے، اگر باغ امت میں فصل خزاں ہے تو ہوش ہے کہ اپنا چمن گلے فشاں ہے، کہ باغ امت مسلمان جو امت ہے اس کے اندر ایک فصل خزاں کا موسم بن چکا ہے، یعنی کہ پھول جھڑ چکے ہیں، لوگوں کو چہرے مرجھائے ہوئے ہیں، ہر طرف افراتفری کا دور ہے۔ جو اسلام ہے وہ پستا چلا جا رہا ہے، جو امت تھی وہ مشکل وقت میں گری ہوئی ہے، اور ہر طرف تباہی ہے، دین کو کوئی نہیں پوچھنے والا ہے، اسلام پہ کوئی نہیں چلنے والا ہے۔ اگر باغ امت میں فصل خزاں ہے تو اسی بات کو لفظ حالی نے ایک دوسری جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے التجا کرتے ہوئے اس بات کو یوں بھی بیان کیا ہے، خاصان رسل وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے، فریاد کشتی امت کے نگہبان، بیڑا یہ تباہی کے قریب آن لگا ہے۔ تو آج بھی امت کا وہی حال ہے، آج بھی امت پستی چلی جا رہی ہے غربت میں، آج بھی امت غریب ہے، خزاں کا موسم ہے امت پہ، تو خوش ہیں۔ جو امیر لوگ ہیں ان کو اس سے کوئی پرواہ نہیں کہ کوئی مر رہا ہے، کوئی کٹ رہا ہے، کوئی تباہ و برباد ہوا ہے، تو خوش ہے، اپنا چمن گلے فشاں ہے، وہ اپنے چمن میں، اپنے باغ میں، کہ ان کے جو باغ ہے وہ پھول بکھیرنے والا ہے، اس میں بہار آئی ہوئی ہے، وہ اپنی ذات میں اپنے آپ میں مست ہیں، اپنی ذات میں مست ہیں، اپنے گھروں میں مست ہیں، اپنے دھن میں مست ہیں، کہ اس کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ امت مسلمہ تباہی کے دھانے پہ پہنچ چکی ہے، یا اس پہ کوئی زوال آ چکا ہے، یا اس کو امت مسلمہ کو دبایا جا رہا ہے۔
لیکن یہ جو دولت دولت کے پجاری لوگ ہیں، ان کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ اسلام پہ مشکل وقت ہے یا امت پہ مشکل وقت ہے، نہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو زندگی کا نظام ہے یہ چل رہا ہے، ہم اچھی زندگی گزارتے رہیں، ہمارے باغوں میں پھول کھلے رہیں، ہم اچھے انداز میں جیتے رہیں۔ بنے انسان کا حق ان پہ کیا ہے؟ وہ ایک نوحہ بشر سے جدا ہے۔ اس شعر کے اندر الطاف سے حالی نے ان لوگوں جو امیر لوگ ہیں، جو اپنے آپ کو اعلیٰ درجے کے لوگ سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ باقی جو بنی نوع انسان، جو انسانیت کی قسم جو انسان ہے، ان پر ان کا کوئی حق نہیں، وہ کسی کا کوئی امداد نہیں کریں گے، ان پہ کوئی یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ ان کے لیے جائیں یا ان کے لیے کچھ کریں۔ وہ تو جو باقی لوگ ہیں، جو غریب لوگ ہیں، جو تباہ حال لوگ ہیں، وہ ایک نوحہ بشر سے جدا ہے، یعنی کہ وہ جو ان کی قسم ہے، اچھے لوگوں کی جو قسم ہے، امیر لوگوں کی جو قسم ہے، وہ ان سے جدا ہے، وہ علیحدہ ہے، ان کا ایک اپنا طبقہ ہے، ان کا ایک اپنا اسٹیٹس ہے، ان کا ایک اپنا مقام و مرتبہ ہے، لہذا وہ ان کے ساتھ نہ تو مل کے بیٹھ سکتے ہیں، نہ ان کے ساتھ مل کے بیٹھ سکتے۔ وہ جو غریب غربا لوگ ہوتے ہیں، ان کو وہ اشوت سمجھتے ہیں، ان کو وہ یعنی کہ اگر وہ ان کے پاس جائیں گے، ان کو چھو لیں گے، ان کے پاس بیٹھیں گے تو وہ ناپاک ہو جائیں گے۔ اس لیے وہ جو لوگ غریب غربا انسان ہیں، جو باقی لوگ ہیں، وہ ان سے جدا ہے، اور ان کی دولت پہ بھی کوئی حق نہیں، ان کے پاس بیٹھنے کا بھی کوئی حق نہیں، ان کے ساتھ کھانے کا بھی کوئی حق نہیں ہے، لہٰذا وہ ان سے جدا ہے۔ اس لیے تو بچوں، آج کے لیے اتنا کافی ہے، انشاءاللہ باقی ہم کل پڑھیں گے اس میں۔